चैनल्स को सब्सक्राइब करें, हमारी हर वीडियो सबसे पहले आप देख। और ये माँ बाप का मकाम औलाद को बताया कि देखो ये तुम्हारे माँ बाप हैं। हदीस पाक में आता कि जिसका खुलासा ये कि जिस जमाने में बेदीनी आम हो जाएगी, लोग ख्वाहिशात और गफलतों का शिकार हो जाएंगे, उस जमाने की अलामतें क्या होंगी? वह अतार रजुल ज़ौजतहु व कौमहु व बर्र सदीक़हु व जफा अबाहु। इसके मकाम को पहचान। एक सहाबी आए नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में और ये कहा, नबी अल्लाह, मेरी माँ बूढ़ी और ज़ईफ हो गई, पैर उसके अकड़ गए, चलना उसे नहीं आता, हज की तमन्ना उसके अंदर बाकी है। मैं उसे ले गया और अपने कांधे पे बिठाया और उसे ले जाकर हज कराया और मिना अपने कांधे पे ले गया, अरफात अपने कांधों पे ले गया, मुज़दलिफा अपने कांधों पे ले गया, रमी अपने कांधों पे बिठा के कराया और तवाफ ज़ियारत पूरा बैतुल्लाह का तवाफ अपने कांधों पे बिठा के कराया। माँ बहुत खुश हो गई और मुझे बहुत दुआएं दे रही है, या नबी अल्लाह, क्या मैंने अपनी माँ का हक अदा कर लिया? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अल्लाह के बंदे, जब तू माँ के पेट में था और माँ तेरे वजन को लिए लिए फिरती थी और तेरी वजह से वो कराती थी, कभी बैठने में आह निकलती, कभी खड़े रहने में आह निकलती, तूने अपनी माँ की एक आह का भी हक अदा नहीं किया। चैनल्स को सब्सक्राइब करें, हमारी हर वीडियो सबसे पहले आप देखें। हक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया। और इस रात में माँ और बाप के नाफरमान को आज दुआओं से महरूम होने की धमकी दी गई। जब तक कि तू माफी नहीं चाह लेगा, जब तक कि तू माँ बाप से सही नहीं हो जाएगा, याद रख ये रात भी तेरे लिए खैर की रात नहीं बनेगी। अब ये कहकर ये रातें बनाई गई। अब तो मेरे दोस्तों, माँ बाप की इन बरकतों से निगाहें बिल्कुल बेनूर हो गई, दिल बुझ गए, सीने जुल्मतों में आ गए और कोई पता नहीं। अरे साहब, है बाप, हर एक के बाप होते हैं और हर माँ बाप पालते हैं, उनका तो काम है परवरिश करना। अरे जालिम, ये कहते हुए जब तेरी औलाद आएगी तो तेरे कितने छक्के छुड़ेंगे तुझे उस वक्त पता चलेगा। इसलिए कि माँ बाप की नाफरमानी पे खुदा जीते जी अजाब में मुब्तला करते हैं, मरने के बाद ही नहीं बल्कि दुनिया में ही अल्लाह की तरफ से मुख्तलिफ पकड़ आती है और उसमें अल्लाह शिकार करते हैं। और जो अपनी जिंदगी को सुलह के रास्ते पे डालता है, अल्लाह उनकी जिंदगियों को बनाते हैं। एक बुजुर्ग ने एक माँ बाप के दर्द भरे वाकये को चश्मेदीद देखा और उसे बयान किया और ये कहने लगे कि माँ बाप का इकलौता बेटा, और माँ बाप ने उसे पढ़ाया लिखाया, अच्छी डिग्री दिलाई, अच्छे पोस्ट के ऊपर उसकी मुलाजमत मिल गई। अब उसके लिए एक अच्छी लड़की का इंतखाब किया, उसकी शादी की और उनके सारे शोषणों को पूरा किया। शादी के कुछ दिन के बाद में बीवी ने कहा, मैं इन बूढ़े माँ बाप के साथ अपनी जिंदगी नहीं गुजार सकती, या तो ये रहेंगे या मैं रहूंगी। अब वो भी बेचारा नई नई जिंदगी के ज़ौक का शिकार बन गया। उसने अपने माँ बाप से कहा कि ये साथ रहने तैयार नहीं, अगर मैं आप लोगों के साथ रहूं, आप अगर इजाजत दें तो मैं कहीं और रहूं और आप पास आता जाता रहूं। वो माँ बाप थे, वो बेटे का भला चाहते थे। कहने लगे, बेटे तू जहां चाहे रहे, तू अच्छा रहे तो हमारी निगाहों में काफी है बस। अब वो बाहर चला गया। अब ये बेचारे अजनबी बन गए, एक गिलास पानी पीने में भी ये मजबूर बन गए। ये सब्र करके अपनी जिंदगी गुजारते रहे। थोड़े दिन में बाहर की कोई नौकरी मिली और वो निकल के सऊदीया को चले गया। अब वहां जाने के बाद उसने कहा, खबरदार अब जाने का नाम नहीं लेना। अब ये उसी जकड़बंदी में आ गया, अब बीवी बच्चों के चक्कर में पड़ गया। अब नतीजे के अंदर माँ बाप को धीरे धीरे भुला दिया। पहले तो कुछ पैसे भेजता था, वो भी खत्म हो गया। अब उसके बाद हज का मौसम आया, इसने हज किया। हज जब किया तो तवाफ ज़ियारा के लिए जब आया और आखिरी तवाफ किया तो इसके कानों में एक आवाज पड़ी कि तेरा हज मरदूद है, हमारे यहां कबूल नहीं। अब ये परेशान है, या अल्लाह, मैं इतना किया और मेरा हज मकबूल नहीं हुआ। एक साल यही हुआ, दूसरे साल फिर इसने हज किया, दूसरे साल फिर उसके कान में आवाज पड़ी, तेरा हज मरदूद है, हमारे पास कबूल नहीं हुआ। 12 साल तक यही होता रहा। अब ये तड़प गया, बहुत बिलबिला कर रोने लगा। वहीं एक बुजुर्ग को पकड़ा और कहा, हजरत 12 बरस हो गए हज करते हुए और ये आवाज सुनते हुए, मैं क्या करूं, मेरे समझ में नहीं आ रहा। तो वो अल्लाह वालों को अल्लाह पाक फिरासत देते हैं, इसीलिए कहा, इत्तकू बिफिरासतिल मोमिन फइन्नहु यंजुरु बिनूरिल्लाह, कि मोमिन की फिरासत से चौकन्ना रहो। और इसलिए कि अल्लाह वाले वो होते हैं जो अल्लाह के नूर से देखते हैं, तो उनकी बसीरत तेज होती,
انہوں نے کچھ حال احوال پوچھے، پھر کہا کہ کیا تمہارے ماں باپ ہیں؟ کہا ہاں ماں باپ ہیں۔ کہا کہ ان سے ملاقات ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا؟ اب اس نے سارا دکھڑا بیان کیا اور کہا 12 برس ہو گئے۔ اس بزرگ نے کہا جب تک تم اپنے ماں باپ کو راضی نہیں کرو گے تمہارا کوئی عمل اللہ کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہوگا۔ اب اسے غیرت آئی، اب اس نے اپنے گھر والوں کے مقابلے پہ کمر باندھی اور کہا کہ تو رہے یا مت رہے میں تو وطن جا رہا ہوں اور بہرحال اپنے ماں باپ سے تم سے ملوں گا، یہ سوچ کر یہ آیا۔ اور جب آیا اپنے ماں باپ سے ملنے کے لیے تو 12 برس کے فرق میں پورے گاؤں کا اور بستی کا نقشہ بدل گیا۔ اب کوئی اسے پہچاننے والا نظر نہیں آتا۔ اب یہ ادھر ادھر دیکھ رہا ہے، ایک بچے کو دیکھا تو بلایا، اب بلا کے کہا میاں آپ یہی بستی میں رہتے ہیں؟ تو کہا ہم اسی بستی میں رہتے ہیں۔ یہاں اس نام کے ایک صاحب رہتے، ان کے گھر کا کچھ پتا ہے؟ اس نے کہا ارے ابھی کچھ دن پہلے ان کا انتقال ہو گیا۔ اب اس کے سینے پہ ایک اور چوٹ پڑی، ملنے آیا تھا میرا باپ بھی گزر گیا اب میں دیکھنے کے لائق بھی نہیں رہا۔ اس نے کہا گھر کہاں ہے؟ تو کہا اس گھر میں ایک عورت ہے جو شاید ان کی بیوی ہے اور وہ بھی بہت بیمار ہے اور اس کی آنکھوں کی بینائی بھی چلے گئی اور وہ پڑے رہتی ہے، محلے والے کچھ ہمدردی کر دیتے ہیں، ان کا گھر فلاں جگہ ہے۔ یہ دیکھتے ہی سمجھ گیا کہ یہ میرا ہی گھر ہے۔ یہ دبے پیر گیا، گھر پہ پہنچا، دروازہ کھلا، چپ چاپ کھلے دروازے کو دیکھ کے اندر چلے گیا۔ جا کے جب اس نے آواز لگائی السلام علیکم تو ماں تھی، ماں کی مامتا نے پہلے ہی آواز میں اپنے بیٹے کو پہچان لیا اور کہا ارے میرے بیٹے تو آ گیا، ارے میرے بیٹے تو آ گیا، میرے دل کا سکون پورا ہو گیا، میری دعا پوری ہو گئی۔ اب یہ تڑپ رہا ہے، وہ ماں ٹٹول رہی ہے ہاتھ سے اور چوم رہی ہے پیشانی کو اور گلے لگا رہی ہے اور یہ کہہ رہا اماں جان کیا حال ہے؟ کہا بیٹا اب آنکھیں نہیں رہی، میں تجھے دیکھ نہیں سکتی لیکن تیری آواز کو پہچان گئی اور تجھے جان گئی۔ اب یہ ہے کہ تڑپ رہا ہے اور ماں کی تڑپن اپنی جگہ ماں کی مامتا کی ہے۔ ماں نے کہا بتاؤ تمہارا کیا حال ہے، کیسے ہے؟ کہا نہیں بس میں آیا ہوں۔ تو کہا بس بیٹا اللہ نے میری دعا قبول کر لی۔ فرمایا اماں جان کیا کہہ رہے ہو؟ کہا بیٹا تمہارے باپ گزر گئے اور میں رات دن یہ دعا کر رہی تھی اے اللہ تو میرے بیٹے کو بھیج دے، اب میرا شوہر بھی گزر گیا، کوئی محرم نہیں رہا، کل میری موت واقع ہوگی تو قبر میں مجھے کون اتارے گا؟ میں اللہ سے یہ دعا مانگ رہی تھی، اللہ نے میری دعا قبول کر کے تجھے بھیج دیا۔ اب یہ تڑپ گیا، ماں کے کبھی پیروں سے چمٹتا، کبھی بالوں سے لپٹتا، کبھی آہ بھرتا اور کہتا اماں جان مجھے معاف کر دے، اور ماں بیچاری سسک سسک کے کہتی بیٹا بس تو دنیا میں بھی اچھا رہے، تو آخرت میں بھی اچھا رہے، میں نے تو تجھے معاف کر دیا، میں تیری خوشی کے لیے اپنا سب کچھ لٹایا ہے۔ اب اس حالت کے اندر یہ تڑپتا رہا۔ اللہ کی کرنی ہے کہ ایک دن 1.5 دن نہیں گزرا کہ وہ ماں کا انتقال ہو گیا۔ اس نے ماں کے نہلانے کا انتظام کرایا، قبر میں اپنے ہاتھوں سے اتارا اور پھر سارے کام کیے۔ اس کے بعد پہنچا اور پھر حج آیا 13واں حج، اور جب یہ حج کیا تو اس کے کان میں آواز آئی اب تیرا حج قبول ہوا ہے۔ تو میرے دوستوں ماں کیا ہے اور باپ کیا ہے اور اس نعمتوں کی قدر کیا ہے، یہ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، اور اللہ پاک نے قرآن پاک میں اپنے نام کے ساتھ ہمارے ماں باپ کا تذکرہ کیا۔ وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، جہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی عبادت کرو، وہاں کہہ رہے ہیں کہ اپنے والدین کے احسان کو بھی پہچانو اور ان کے ساتھ بھی معاملہ صحیح کرو۔ اور اس ماں باپ کو اولاد اتنی اندھی ہو گئی، معاشرہ اتنا بگڑ گیا، ماحول اتنا لٹ گیا، اب کوئی ان چیزوں کو پہچاننے کے لیے تیار نہیں، کوئی شعور زندگی میں نہیں۔ تو میرے دوستو جب تک زندگی باقی ہے عمل کا میدان موجود ہے، جو گزشتہ تھے اور آج نہیں ہے وہ بیچاروں کے عمل کا میدان ختم ہو گیا۔ اللہ ان کی بھرپور مغفرت فرمائے اور اللہ ان کے ساتھ معافی کا معاملہ فرمائے، لیکن ہمارے لیے ابھی عمل باقی ہے اور عمل کا میدان موجود ہے۔ آدمی ان چیزوں کو پہچانے، اے اللہ تو نے اپنا بندہ بنایا، میں کس کس کا حق ادا کروں؟ میں کسی کا حق ادا کرنے کے لائق نہیں رہا۔ اور آداب یہ بتائے گئے کہ اولاد ماں باپ کا حق ادا کرے اور ماں باپ اپنی اولاد کا حق ادا کرے، ماں باپ اپنی اولاد کو آخرت بتلاتے، ماں باپ اپنی اولاد کو اللہ کی بڑائی سمجھاتے اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاکیزہ طریقے بدلاتے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم نے اپنی زندگی کو غلط ماحول میں ڈالا تو اس کی نحوستیں یہ آئیں گی کہ لوگ بیویوں کی مانیں گے اور ماں کو جھڑکیں گے، اور اتنا ہی نہیں ہوگا
वअता अर्रजुलु ज़ौजतहु व क़ौमहु व बर्र सदीक़हु व जफ़ा अबाहु। दोस्तों की दिलदारी करेंगे, बाप के साथ गद्दारी करेंगे। हजारों रुपए होटल में बैठ के लुटा देना, एक एक वक्त के बिल दे देना आसान है। और बाप का बुढ़ापा आया तो जैसे मैंने पहले कहा, अरे नहीं साहब एज फैक्टर है, वो खांसी चलती है, रातों की नींद उड़ती है। अब न इस बाप को दवा दे रहे हैं, न इस बाप का सर सहला रहे हैं, न उसकी आंखों के सामने बैठकर उसकी तसल्ली का सामान कर रहे हैं। बूढ़ों से पूछो, जवान बेटों को देख के उनको क्या ताकत मिलती है और उनको क्या सुकून मिलता है। और ये औलाद ये समझ रही कि नहीं ऐसी करो। कब तक करेंगे मेरे दोस्तों? कल के दिन ये बुढ़ापा हम पर आएगा, हमारी औलाद हमसे ज्यादा बेरुखी बरतेगी, तो उस वक्त आदमी तड़प तड़प कर मरेगा। और उस वक्त इस तड़पने पे उसे अल्लाह की तरफ से भी कुछ नहीं मिलेगा। तूने अपने हाथों से किया था, जीते जी अजाब है जो दुनिया में तुझे दिया जा रहा, और इसके अंदर तू भुगत ले और अपनी जिंदगी तू इसके अंदर देख ले। इसलिए मेरे दोस्तों और मेरे बुजुर्गों, अपनी जिंदगी के अंदर माँ बाप को भी पहचानो और बाप के मर्तबे को भी पहचानो और बाप के हक को भी जानो और उसके साथ भी अपनी जिंदगी के मामले को सही करो। इसलिए कि इनको एक निगाह देख लेना। अल्लाह के लाडले नबी साहब ने फरमाया, जो अपने बूढ़े माँ बाप में से किसी एक को भी एक नजर मोहब्बत से देख ले, अल्लाह उसे एक हज का सवाब अता फरमाएंगे। चैनल्स को सब्सक्राइब करें, हमारी हर वीडियो सबसे पहले आप देखें।